अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ताहिर रणवीर और आप देख रहे हैं मीर टाकीज। मौलाना अजीज़ुर रहमान का बयान सामने आ गया है। इन्वेस्टिगेशन शुमाली छौनी में उन्होंने ये बयान दिया है और उसमें इकरार किया है कि उनके स्टूडेंट तालिब इल्म मदरसे में साबर शाह के साथ उनके जिस्मानी तल्लुकात रहे और वो उन्हें ब्लैकमेल करते रहे और उसे कहा गया कि अगर वो उनके साथ जिस्मानी तल्लुकात इस्तवार नहीं करेगा तो वो उसे उसकी डिग्री जारी नहीं करेंगे। दोस्तों, ये डिग्री जो मदरसा इस तरह जारी करते हैं, डिग्री के बग़ैर कोई भी कहीं जाके सरकारी मस्जिद में ना तो इमाम वो हो सकता है तैनात और ना ही वो दूसरे फ़राइज़ जो है वो सरंजाम दे सकता है। इसलिए इस ये जो डिग्री मदारस से जारी होती है, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल होता है इनका नौकरी में और मुफ्ती के आगे चल के कैरियर में और दूसरे मामला जो हमारे मजहबी मामलात हैं। मुफ्ती अजीज़ुर रहमान ने पुलिस की हिरासत में सब कुछ बयान किया है कि वो कितने सालों से ये घनौना खेल रहे हैं और कितने तालिब इल्मों की तादाद है जिनके साथ उनके जिस्मानी तल्लुकात रहे। बहुत ही रूह फरसा इंकशाफात इस सिलसिले में सामने आ रहे हैं, लेकिन बहुत ही मुहतात रहना है हमें इस तरह की बात करने में और इस टॉपिक पे बोलने पे। लेकिन हमें ये बात करनी है क्योंकि इसमें हमारा मुआशरा भी इन्वॉल्व है, हमारा दीन भी इन्वॉल्व है और हमारी एक एज़ मुसलमान भी क्रेडिबिलिटी और एक पाकिस्तानी के तौर पे भी इंतहाई ये शर्मिंदगी का हमें सामना है इस वक्त। अगर कोई गैर मुस्लिम जो है वो यहाँ किसी की इतनी तो हम उसको जुर्रत नहीं देते कि गैर मुस्लिम हमें ये कह सके कि ये क्या हो रहा है आप और ये क्या कर रहे हैं, लेकिन हम खुद जो हैं इस वाक़े पे बहसीयत कौम जो है वो शर्मसार है। सिलसिले में हमारे मजहबी हलकों की तरफ से जो रिएक्शन आ रहा है वो ज़्यादा हौसला अफजा नहीं है। मौलाना फजलुर रहमान साहब से जब पूछा गया कि इस वाक़े पे उनका तबसरा क्या है तो उन्होंने ये कहा कि उनका इस वाक़े से या इस करैक्टर से यानी मुफ्ती अजीज़ुर रहमान से उनका ताल्लुक़ नहीं है। बात यह है कि इस ज़ाती ताल्लुक़ की तो बात ही नहीं है मौलाना साहब, क्योंकि कानून वो है जो सबके लिए है, चाहे वो पीनल कोड ऑफ पाकिस्तान हो, ताज़ीरात पाकिस्तान हो या इस्लामी कानून हो, तो वो सब मुसलमानों के लिए बराबर है। इसके लिए ताल्लुक़ जो है थोड़ा या ज़्यादा, यहाँ तो इस्लाम में तो ऐसी एग्जाम्पल भी मौजूद हैं कि रिश्तेदार को, बेटे को ज़ना पे सज़ा हुई और कोड़े मारे गए। मुजरम जब दम तोड़ गया तो बाकी के कोड़े जो हैं उसकी कब्र पे बरसाए गए। इस वाक़े के हवाले से ये भी इंफॉर्मेशन मिली है कि ये करैक्टर जो मुफ्ती अजीज़ुर रहमान है ये एजेंसियों की और अदारों की हिट लिस्ट पे थे। इनके मतलब इनकी शोहरत पहले से नटोरियस थी और इनको मना भी किया गया था कि आप यहाँ से कूच कर जाएं, चले जाएं, लेकिन इन्होंने ये दौंस और उसमें थे कि भाई हमारा ग्रुप है और हमें यहाँ से कोई नहीं हिला सकता। और फिर ये वही हुआ कि जिसका वो अंदेशा था कि ऐसा अमल जो है, ऐसी जो एक्टिविटी है, ऐसी सरगर्मियाँ जो हैं बहुत ज़्यादा देर तक नज़रों से ओझल नहीं रह सकती। और साबर शाह जो ये वीडियो वायरल हुई है उसको एक अरसा से मुफ्ती साहब ब्लैकमेल कर रहे थे और उसके साथ ज़्यादती कर रहे थे। फिर उस बयान ये किया गया है कि साबर शाह ने जो है वो मजबूरन ये वीडियो बनाई और जब उसने ज़िक्र किया कि ऐसा है तो उसको सही तरह से डील नहीं किया गया, बल्कि ये कहा गया कि जाओ जो करना है कर ले। तो उसके बाद मजबूरन उसने ये वीडियो वायरल की। और एक और तस्हीह इस वाक़या के हवाले से कि जिन लोगों ने ये कहा कि मुफ्ती अजीज़ुर रहमान साबर शाह से के साथ रेप कर रहे हैं, तो वो तहसीह करें कि वो रज़ामंदी, आप देखिए कि उस वीडियो में साफ दिखाई दे रहा है कि वो रज़ामंदी से ये मकरूह फ़िल सरंजाम दे रहे हैं
اور ہاں یہ ایک پہلو اس کے ساتھ جڑا ہوا نتھی ہے کہ صابر شاہ کو یہ کہا گیا کہ اگر وہ جسمانی تعلقات مفتی عزیز الرحمان سے استوار نہیں کرے گا تو اس کو وہ ڈگری نہیں مل پائے گی، ڈگری نہیں مل پائے گی تو آگے وہ اس کو روزگار نہیں ملے گا۔ تو یہ اس کا تانا بانا، اس کو اگر اسٹریچ کر کے اور دیکھیں، باغور دیکھیں یا فوکس کریں اس کو، تو یہ معاشی ایک پرابلم ہے، اور اس ملک کی جو بڑھتی ہوئی آبادی ہے، بے روزگاری ہے، غربت ہے، جہالت ہے، اس کے تانے بانے اس سے ہی جا ملتے ہیں۔ بہت سارے ہزاروں لاکھوں بچے ایسے ہیں اور لاکھوں والدین ایسے ہیں جن کے پاس اپنے بچوں کو نہ تو کھلانے کے لیے روٹی ہوتی ہے، نہ پڑھانے کے لیے اسکول اور کسی کالج کے وہ اخراجات برداشت کر سکتے ہیں، تو وہ ان مدرسوں میں بچوں کو بھیج دیتے ہیں کہ بھئی اللہ والا بھی بنے، وہ تعلیم، اسلامی تعلیم بھی حاصل کرے اور روزگار بھی اسے اس طرح سے مل سکتا ہے۔ یہ سارے مدرسے تو یقیناً جو ہے وہ یہاں اللہ کی ہی اور شریعت کی ہی بات کی جاتی ہوگی یقیناً۔ اس کا تدارک کیا ہے، یہ کس طرح سے صحیح ہو سکتا ہے جس سے کہ کل کو ہمیں بطور مسلمان اور بطور پاکستانی کسی کے سامنے شرمندگی نہ ہو۔ ہم نے یہ طے کرنا ہے، ہم نے اپنا قبلہ درست کرنا ہے۔ تو اس سلسلے میں یہ بتاتا چلوں کہ یہ تاریخی طور پر جنرل ضیاء الحق کا یہ تحفہ ہے قوم کو۔ انہوں نے مدرسے کو اجازت دی تھی کہ یہاں یہ میٹرک، ایف اے اور بی اے تک کی جو ہیں ان کی جو ڈگریاں ہوں گی وہ از ایکول ٹو میٹرک، ایف اے اور گریجویشن۔ اسی یہاں انہی مدرسوں سے فارغ التحصیل مولانا فضل الرحمان کے چھوٹے بھائی ڈپٹی کمشنر کراچی تعینات کر دیے گئے تھے، اور یہ مہربانی ان پر پیپلز پارٹی کے دور میں بھی ہوئی اور نون لیگ کے دور میں بھی ہوئی، اور وہ ان کے بھائی جو ہیں انہی مدارس سے فارغ التحصیل تھے، اور انہیں کمیشن برائے افغان مہاجرین کے لیے ڈپٹی کمشنر جو ہے وہ تعینات کیا گیا تھا۔ وہ انہی جو ضیاء الحق صاحب کا ایجنڈا آپ کو پتہ ہی ہے کہ یہاں جہادی کلچر کو فروغ دینا تھا اس خطے میں، تو انہوں نے ان مدرسوں کی جو ہے آبیاری کی، سرپرستی کی۔ جنرل ضیاء الحق نے افغان جہاد نامی عالمی جنگ میں ان مدرسوں کو استعمال کیا، حالانکہ یہ جنگ عالمی سرمایہ دارانہ نظام کی، سوشلزم کے خلاف عالمی کاروباری جنگ تھی۔ مفتی عزیز الرحمان اور اس کے شاگرد صابر شاہ کے مابین اس مکروہ اتصالی فعل اور کبھی رشتے میں عالمی سرمایہ دارانہ نظام اور سوشلزم کی جنگ کا تذکرہ بہت عجیب لگتا ہے، لیکن تاریخی سچ یہی ہے۔ استاد اور شاگرد کے مابین مفتی عزیز الرحمان اور صابر شاہ جیسے ناپسندیدہ تعلقات پہلی بار منظر عام پر نہیں آئے۔ نہ جانے یہ مکروہ فعل کب سے ہو رہا ہے اور کب تک جاری رہے گا۔ گزشتہ دنوں اداکارہ بشریٰ انصاری نے کہا تھا کہ ان مدرسوں میں سی سی ٹی وی نصب کیے جائیں، یعنی کلوز کیمرہ ٹی وی نصب کیے جائیں۔ ہمارا خیال ہے کہ صرف مدارس میں نہیں سرکاری اور غیر سرکاری سکولز اور مہنگے ترین انگریزی میڈیم اداروں میں بھی سی سی ٹی وی نصب کیے جانے چاہیے، تاکہ ایسے واقعات پر نگاہ رکھی جائے۔ آخر میں کامنٹ کیجئے کہ مفتی عزیز الرحمان کو سزا کیا ہونی چاہیے؟ اسے شرعی سزا ملنی چاہیے یا اس کا کیس تعزیرات پاکستان کے تحت سنا جائے؟